से आगे में आज शाम न्यूक्लियर सिक्योरिटी के बारे में पाकिस्तानी तालिब इल्म क्या सोचते हैं। अपनी चीजों से अलहदा ना हो पाना जब एक मर्ज की शक्ल इख्तियार कर ले तो क्या होता है, और अमेरिका में शादी की तकरीब के अंदाज कैसे बदल रहे हैं। ये है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश खबरों से आगे। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन से आप सबको हमारा सलाम। यह है प्रोग्राम खबरों से आगे और मैं हूँ सारा जमान। जनूबी कोरिया के शहर सोल में कल और आज होने वाले न्यूक्लियर सिक्योरिटी समिट में अमरीकी सदर बराक ओबामा और पाकिस्तानी वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी के साथ दुनिया के 50 से ज़ायद सरबराहान मुमलिकत ने शिरकत की। इजलास में न्यूक्लियर मादों को महफूज बनाने और एटमी दहशतगर्दी रोकने पर बात हुई। लेकिन इससे पहले कि हम इन अहम मामलात पर बात करें, आइए देखते हैं कि एटमी तवानाई उस मोड़ पर कैसे पहुंची कि दुनिया को उससे खतरा पैदा हो गया। अगस्त 1945 पहला एटम बम जो अमेरिका ने गिराया जापान के शहर हिरोशिमा पर। अमेरिका का ख्याल था कि इस नई और तबाहकुन टेक्नोलॉजी पर उसकी बरतरी बिला शिरकत गैरे बरकरार रहेगी, लेकिन सिर्फ 4 बरस बाद ही रूस ने एटमी धमाका कर लिया और बरतानिया, फ्रांस और चीन भी पीछे न रहे। और मारूफ साइंसदान आइंस्टाइन को ये कहना पड़ा कि टेक्नोलॉजी ने ये मुमकिन बना दिया है कि माहौल में तापकारी का जहर फैल जाए और दुनिया में हयात का खात्मा हो जाए। इस वक्त दुनिया में बाज़ अंदाजों के मुताबिक 20,000 के करीब एटमी हथियार हैं, जबकि साइंसदानों के मुताबिक पूरी दुनिया के माहौल को तबाह करने के लिए 100 एटम बम काफ़ी हैं। अमेरिका और रूस ने सर्द जंग के दौरान एटमी हथियारों की दौड़ को अपनी हिफाजत की जमानत समझा, लेकिन बाज़ माहिरीन का ख्याल है कि दोनों मुल्क तबाह होते होते बचे। सर्द जंग के दौरान कई दफ़ा अमेरिका और रूस एटमी जंग के इंतहाई करीब पहुंच गए थे, जिससे दोनों मुल्क तबाह हो जाते। सर्द जंग खत्म होने के बाद भी एटमी हथियारों का मसला खत्म न हुआ, बल्कि मजीद बढ़ गया। 5 बड़ी एटमी ताकतों के अलावा मजीद 4 ममालिक इसराइल, इंडिया, पाकिस्तान और शुमाली कोरिया ने एटमी हथियार बना लिए और ईरान ने यूरेनियम की अफजूदगी शुरू कर दी। लेकिन माहिरीन के मुताबिक मसला सिर्फ एटमी हथियारों का ही नहीं, बल्कि खाम एटमी मादे यानी यूरेनियम और प्लूटोनियम की हिफाजत का भी है, खास तौर पर ऐसे ममालिक में जहां पहले ही सिक्योरिटी की सूरत हाल मखदूश हो। इसकी एक मिसाल मेक्सिको है, जहां मुनशियात फरोशों के मुसल्लह गैंग्स और पुलिस में तसादुम चलता रहता है। पाकिस्तान एक और मिसाल है, जहां ऐसी जगहों के करीब दहशतगर्दी के वाक़यात हो चुके हैं जहां एटमी हथियार या मवाद रखा जाता है। चुनाचे सियोल में होने वाली सरबराह कॉन्फ्रेंस का एक मकसद ये भी है कि इस मवाद की सिक्योरिटी को यकीनी बनाया जाए। ऑलराइट, आयशा तंजीम की रिपोर्ट आपने देखी। आयशा, बहुत ही इंटरेस्टिंग और बड़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपने दी न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के बारे में। एक सवाल जो बहुत से लोग करते हैं वो ये है कि जब अमेरिका के पास सबसे ज़्यादा न्यूक्लियर हथियार हैं और वो वाहिद मुल्क है जो इंसानी तारीख में अब तक इनका इस्तेमाल भी कर चुका है, तो किस तरह वो दूसरे ममालिक के एटमी प्रोग्राम पर इतराज़ कर सकता है? आपने बिल्कुल बजा कहा। सारा ये एतराज़ अमेरिका पर होता है, होना भी चाहिए, और ख़ुद अमेरिका के अंदर भी जो नॉन प्रोलिफरेशन के लोग हैं वो अमेरिका पर ये एतराज़ करते हैं। लेकिन साथ ही माहिरीन ये भी याद कराते हैं कि 1968 में जो NPT साइन हुई थी, जो अमेरिका ने भी साइन की थी और बाकी बड़े ममालिक रूस और चीन वगैरह जिनके पास हज़ारों की तादाद में हथियार हैं उन्होंने की थी, उसका एक मकसद ये भी था कि ना सिर्फ ये कि नए मुल्क हथियार एटमी हथियार ना बनाए, बल्कि जिनके पास पहले से हैं वो भी अपने तादाद कम कर दें। तो हमने गुज़िश्ता 10-20 साल में देखा कि अमेरिका और रूस ने अपने ज़खायर में खातिर ख्वाह कमी की। अभी 2010 में स्टार्ट 2 साइन हुई है, जिसके बाद मज़ीद कमी होगी, और अमेरिका ने पहली दफ़ा 2010 के बाद अपनी एटमी जो हथियारों की तफसीलात थी वो पब्लिक भी कर दी। तो लेट्स होप इट गेट्स बेटर। ऑलराइट, ये बताइए कि अब ईरान एक ऐसा मुल्क है जिसके न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर बहुत ज़्यादा नुक्ताचीनी की जाती है, लेकिन दूसरी तरफ अब इसराइल की जानिब से ईरान पर हमले की बात भी हो रही है। तो इस सारी रियलिटी को एक दूसरे से बहुत खतरनाक बात हो रही है। अगर इसराइल ने ईरान पर हमला किया तो अगर जंग शुरू हुई तो उसमें ना सिर्फ खित्ते के दूसरे ममालिक कूदेंगे बल्कि शायद अमेरिका भी कूद पड़े। सो दैट शुडंट हैपन। माहिरीन का ये कहना है कि ईरान की चूंकि सऊदी अरब से अच्छे ताल्लुकात नहीं है, तो अगर ईरान एटमी हथियार बनाता है तो सऊदी अरब भी बनाएगा, फिर खित्ते के दूसरे ममालिक बनाएंगे, तो मशरक़ वस्ता में भी एटमी हथियारों की वैसी दौड़ शुरू हो जाएगी सारा, जैसी हमने जनूबी एशिया में देखी है। और जनूबी एशिया की आपने बात की है, तो पाकिस्तान में नौजवान न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी और न्यूक्लियर हथियारों के बारे में क्या सोचते हैं, इस मौजू पर इस्लामाबाद में हमारे नुमाइंदे मोहम्मद इश्तियाक ने क़ायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी के कुछ तालिब इल्मों से बात की। वो क्या कहते हैं, आइए देखते हैं।
میری نظر میں اس کے جو رسک ہیں وہ اس کی جو یوزفلنس سے بھی زیادہ ہیں، کیونکہ اس کی وجہ سے آپ ہماری جو ہیومینٹی ہے اس کو بہت بڑا خطرہ ہے۔ کہا جاتا ہے کہ مسئلہ ہے ٹیررسٹ ایکسیس کر سکتے ہیں، لیکن جہاں تک میرا خیال ہے نہیں کر سکتے۔ یہ بہت مشکل ہے کیونکہ جو دہشت گرد ہیں وہ کیا پڑھے لکھے سائنٹسٹ تو نہیں ہیں، اور ان ڈیوائسز کو ہینڈل کرنے کے لیے اور ان کو استعمال کرنے کے لیے، ان کو ڈپلوائے کرنے کے لیے اور لانچ کرنے کے لیے سائنٹسٹ کی ضرورت ہوتی ہے۔ نہیں ہونے چاہیے، کیونکہ جب ان ممالک کے پاس اس طرح کے ہتھیار ہوتے ہیں تو وہ دوسرے ملکوں کو بھی تھریٹ کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں کہ ہم کسی بھی وقت یہ نیوکلیئر ویپنز استعمال کر سکتے ہیں اور وار سٹارٹ ہو سکتی ہے۔ سارا، یہ جو اوپینین پاکستان سے آئی تھی ہم نے واشنگٹن میں ماہرین کے سامنے رکھی، ان کی آرا کے بارے میں آپ کو بتاتی چلوں۔ یہ جو انہوں نے بتایا کہ اس کا رسک اور اس کا فائدہ، یہاں ماہرین کا یہ کہنا ہے دیکھیں 100 کے قریب انڈیا کے پاس ہیں، 100 کے قریب پاکستان کے پاس ہیں۔ اگر دونوں ملکوں کے درمیان جنگ ہوتی ہے تو جو ملک بھی ہار رہا ہوگا اس پہ دباؤ ہوگا کہ وہ یوز کرے، اور ایک دفعہ شروع ہو گیا تو دونوں ملک یوز کریں گے۔ اگر اپنے آدھے بھی انہوں نے یوز کر لیے تو دونوں ملک میں 2 کروڑ لوگ تو فوراً مر جائیں گے، اس کے بعد تمام ماحول تباہ ہو جائے گا، فصلیں قابل نہیں رہیں گی، بیماریاں پھیل جائیں گی، مطلب آپ ان ملکوں میں رہ نہیں سکیں گے۔ تو پھر ایسے ہتھیار کا فائدہ کیا جو آپ استعمال نہیں کر سکتے۔ دوسری بات انہوں نے کی کہ ٹیررسٹ ایکسس نہیں کر سکتے۔ یہاں پہ ماہرین یہ یاد کرانا چاہتے ہیں کہ تمام ٹیررسٹ ان پڑھ جاہل نہیں ہوتے۔ القاعدہ کے سربراہ ایمن الظواہری ڈاکٹر ہیں، ہو سکتا ہے ان کی صفوں میں اور بھی لوگ ہوں، نیوکلیئر سائنٹسٹ بھی ہوں۔ اور تیسری بات یہ کہ اس سے بھی زیادہ بڑا خطرہ یہ ہے کہ جتنے زیادہ ہتھیار ہوتے ہیں، جتنا زیادہ مٹیریل ہوتا ہے، اتنا ہی زیادہ اس کی سیکیورٹی مشکل ہوتی ہے اور اس پہ خرچہ بہت آتا ہے۔ مثلا ابھی شاید کچھ سیورل بلین ڈالرز جو ہے پاکستان، بلین تو نہیں، سیورل ملین ڈالرز پر ایئر پاکستان جو ہے وہ لگاتا ہوگا ان کی سیکیورٹی پر۔ آلرائٹ، تھینک یو ویری مچ عائشہ، ویری امپورٹنٹ ٹاپک، اور ہم اپنے ویورز کو اس بارے میں مزید بھی انفارمیشن دیتے رہیں گے۔ نیوکلیئر ٹیکنالوجی کا انرجی سیکٹر میں بھی استعمال، جیسا کہ آپ جانتی ہیں عائشہ، ہمیشہ سے یہ بھی متنازع ہی رہا ہے، اور اب جب کہ تیل کی قیمتیں بھی دنیا بھر میں بڑھ رہی ہیں، اس سے بجلی اور ٹرانسپورٹ کے شعبے مزید متاثر ہو رہے ہیں۔ لیکن امریکہ میں اب تیل کے کچھ ایسے متبادل بھی سامنے آ رہے ہیں جن کے بارے میں ماہرین پر امید ہیں کہ ان سے توانائی کے ذرائع کی قیمتیں قابو کرنے میں کچھ مدد ملے گی۔ تفصیلات ندیم یعقوب سے۔ بجلی اور گیس کی کمی پاکستان میں ایک بحران کی شکل اختیار کرتی جا رہی ہے، لیکن یہ بحران صرف پاکستان کا ہی نہیں۔ توانائی کی کمی کی وجہ سے پیدا ہونے والے مسائل اور ان کے حل پر کام کرنے کا احساس دنیا بھر میں شدت اختیار کر رہا ہے۔ حالیہ سالوں میں توانائی کے متبادل ذرائع کی تلاش کے لیے امریکہ میں جس بڑے منصوبے پر کام ہوا ہے وہ ہے جدید ٹیکنالوجی کے استعمال سے سطح زمین سے قدرتی گیس نکالنے کا منصوبہ۔ دنیا کی ایک بڑی معاشی تنظیم گلوبل انسائٹ کے نائب صدر جان لارسن کہتے ہیں کہ گیس کی پیداوار بڑھانے سے نہ صرف گاڑیوں میں قدرتی گیس کا استعمال زیادہ ہوگا بلکہ ہوا اور شمسی توانائی جیسے توانائی کے دیگر ذرائع کو بھی تقویت ملے گی۔ سستی قدرتی گیس سے آپ کو فاضل توانائی ملے گی جس سے دوبارہ قابل استعمال توانائی کے ذرائع بڑھائے جا سکیں گے۔ جان لارسن کہتے ہیں کہ ہوا نہ چل رہی ہو یا دھوپ نہ نکلے تو بجلی کے جنریٹرز گیس سے چلائے جا سکتے ہیں، مگر ہوا کے مقابلے میں سستی قدرتی گیس حاصل کرنا ذرا مشکل ہے۔ ہوا سے 1 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے اور اتنی ہی مقدار میں قدرتی گیس سے حاصل کرنے پر لاگت تقریباً برابر آتی ہے، مگر شمسی یعنی سورج سے حاصل ہونے والی توانائی پر اس سے تقریباً 5 گنا زیادہ خرچ آتا ہے۔ بعض لوگوں کے خیال میں قدرتی گیس کی پیداوار بڑھانے سے صنعتی شعبے کو فائدہ پہنچ سکتا ہے، جبکہ گاڑیوں میں ایندھن کے طور پر استعمال ہونے والے ایتھنول کی تیاری میں مکئی کی بجائے قدرتی گیس کے استعمال سے اس کی قیمت کم ہو سکتی ہے۔ ڈیلس کی ایک کمپنی سلنیز کارپوریشن نے اس کا طریقہ بھی ڈھونڈ لیا ہے۔ ہم تھرمو کیمیکل کے ذریعے ایسا کر رہے ہیں، اس میں قدرتی گیس یا کوئلہ استعمال ہوتا ہے۔ امید ہے کہ مستقبل میں ایسا کم خرچ ایتھنول تیار کیا جا سکے گا۔ ان کی کمپنی فی الحال چین کی مدد سے کوئلے سے ایتھنول بنا رہی ہے، مگر وہ کہتے ہیں کہ بڑے پیمانے پر ایسے ایندھن کی تیاری کے لیے امریکی قوانین میں ترمیم کی ضرورت ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ توانائی کے متبادل ذرائع سے دنیا کا تیل پر انحصار کم کیا جا سکتا ہے، مگر آئندہ کئی سالوں تک گاڑیوں میں زیادہ تر پیٹرول ہی استعمال کیا جائے گا۔ ندیم یعقوب، اردو VOA، واشنگٹن۔
توانائی کے جدید ذرائع سے لے کر تفریح کے نئے انداز تلاش کرنے تک دنیا پچھلے چند سالوں میں بہت آگے نکل چکی ہے. ایک بریک کے بعد ہم آپ کو دکھائیں گے کہ اب ویڈیو گیمز آرٹ کا درجہ کیسے حاصل کر رہی ہیں. Stay with us, we'll be right back.